प्रोग्राम हमारी दुनिया में खुशामदीद स्वागत। दोस्तों, आज का प्रोग्राम एक ऐसे वक्त पर हो रहा है जब हमारा खित्ता और दुनिया दोनों ही एक बहुत बड़ी हिला देने वाली तब्दीली से गुजर रहे हैं। अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान जो टेंशन्स पिछले कुछ अरसे से बढ़ रही थीं, आज वो और भी ज़्यादा खतरनाक मोड़ पर खड़ी हैं। लेकिन इसी के साथ ईरान से आने वाली खबरें भी पूरी दुनिया को परेशान कर रही हैं। ईरानियन मीडिया ने रिपोर्ट किया है कि ईरान के सुप्रीम लीडर अयतुल्ला खमेनी अमेरिकन और इजरायली एयर स्ट्राइक्स में मारे गए हैं। इस खबर का असर सिर्फ ईरान पर नहीं बल्कि पूरे खित्ते पर पड़ेगा। ऐसे वक्त में सवाल सिर्फ ये नहीं है कि ईरान में क्या हो रहा है, बल्कि यह भी है कि इसका असर मिडिल ईस्ट, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया और पूरी दुनिया पर कैसे पड़ेगा। क्या हम एक नई रीजनल इंस्टेबिलिटी की तरफ जा रहे हैं जहां तमाम क्राइसिस आपस में जुड़े हैं? तो आज के प्रोग्राम के पहले हिस्से में हम अफगानिस्तान और पाकिस्तान के दरमियान चल रहे तसादम पर बात करेंगे और फिर अमेरिका और इजराइल के ईरान पर हुए हमले और उसके पूरे इलाके पर असरात को समझेंगे। हमें ज्वाइन किया है पाकिस्तान से औरया मकबूल जान साहब ने। आप एक पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, ऑथर हैं और हमारे इस शो में पहले भी आ चुके हैं। औरया साहब, आपका प्रोग्राम में खैर मकदम है। शुक्रिया बहुत। हिंदुस्तान से हमारे मेहमान हैं मेजर जनरल BK शर्मा। आप हाल ही में रिटायर हुए हैं डायरेक्टर जनरल USI के ओहदे से। आपका भी प्रोग्राम में खैर मकदम है जनरल साहब। शुक्रिया अरविंद। औरया साहब, आपने 2021 में पहले ही कह दिया था कि तालिबान काबुल पर कब्जा कर लेंगे। शायद बहुत कम ऐसे पॉलिटिकल एनालिस्ट होंगे जिन्होंने ये पेशनगोई की थी, बट आपकी तमाम बातें सच साबित हुई। उस वक्त पाकिस्तान की सियासी और फौजी क़यादत ने तालिबान की आमद का खैर मकदम किया, उन्हें वेलकम किया। इमरान खान ने तो तालिबान की तारीफ भी की और उस वक्त के साबिक DG ISI फैज़ हमीद काबुल में चाय के कप की चुस्की के साथ हम सबको ये बावर कराने की कोशिश कर रहे थे कि अफगानिस्तान में सब अब ठीक होगा। लेकिन आज पाकिस्तान और तालिबान के ताल्लुकात काफ़ी ख़राब हो चुके हैं और पाकिस्तान के अंदर अटैक्स काफ़ी बढ़ गए हैं। तो हमें बताएं कि पिछले 4 साल में ऐसा क्या हुआ जिसकी बदौलत आज हम इस नहज पर खड़े हैं? देखिए, पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो भी इंतज़ामिया है 1947 ऑनवर्ड आई है, उसने कभी भी काबुल को और अफ़गानिस्तान को पूरी तरह समझा नहीं। इसलिए कि इन्होंने पाँव में जूते रखे हुए हैं अंग्रेज़ के। अच्छा, अब आप अंदाज़ा करें कि उनके यहाँ को 100 150 साल की एक ट्रेडिशन थी, अंग्रेज़ों के साथ लड़ के ड्यूरन लाइन जो है उसका एक माहदे पे पहुँचे थे। उनके यहाँ उस ड्यूरन लाइन के ऊपर एक सदियों के साथ उनकी लड़ाई है, उनका खून बहा हुआ है। हमें ड्यूरन लाइन तोहफे में मिली हुई थी और हम उसको समझते हैं कि ये बड़ी मुकद्दस किस्म की सरजमीन है, इसकी एक इंच की हिफाजत करनी है। तो एक बुनियादी तौर पर हमने उसको स्ट्रेटेजिक एरिया के तौर पर, और वो स्ट्रेटेजिक एरिया जो कि ज़ार रूस के खिलाफ, फिर उसके बाद असल में सोवियत यूनियन के खिलाफ था, उसका था। वहाँ 3 जंगें उन्होंने लड़ चुके हुए थे। तो हमेशा हम ये समझते थे कि ये एक बेसिकली एक डिस्प्यूट है कि जो हमारी सरजमीन के ऊपर जो है वो हुआ है। अब वो कहते थे कि नहीं, हमारे कबाइल को तकसीम किया गया है, एक खास नुक्ता नज़र से तकसीम किया गया है। हमारी जो सबसे ऊंची पोस्टें थी उनके ऊपर उन्होंने बकायदा, आप देखें ना, इंडिया जो है उससे ब्रिटिश इंडिया के किसी एरिया में पक्के मोर्चे नहीं बने थे, सिवाय अफगानिस्तान के, उसके अंदर पक्के मोर्चे बने हुए थे। और जस्ट टू के रशिया की तरफ से या जो भी बफर जोन जो बनाना, तो पहले दिन ही से एक कॉन्सेप्ट यही था कि ये जो पश्तून इस इलाके में रहते हैं पाकिस्तान के अंदर, का वो बलूचिस्तान का पश्तून हो या जहाँ का पश्तून हो, ये हमारा ट्राइबल जो है वो उसकी एक आपस में एक है। बात बात होता था, सरदार यहाँ पर रहता था और कबीला वहां होता था, कबीला वहां पर था, सरदार यहाँ पर था। पानी का कुआं यहाँ पर था, लोग वहां पर थे। पानी का कुआं वहां पर होता था, लोग यहाँ पर होते थे। लेकिन हमने उसको एक इंटरनेशनल बाउंड्री के तौर पे हमें कहते थे कि भाई बात सुनो,
یہ ہم اس کے بارے میں بیان نہیں دے سکتے لوگوں کے سامنے، ہماری ایک ٹریڈیشن ہے، لیکن ہم باؤنڈری کو فزیکلی تقسیم تو کرتے ہیں، جہاں تمہاری کسٹم کی پوسٹ ہے وہاں ہماری کسٹم کی پوسٹ ہے، جہاں تمہارے جو اپنا ایف آئی اے کی پوسٹ ہے ہماری بھی ایف آئی اے کی پوسٹ ہے، ہم بھی پاسپورٹ بھی چیک کرتے ہیں، تم بھی پاسپورٹ بھی چیک کرتے ہو، لیکن وہ جسے کہتے ہیں نا وہ سارا، لیکن ایک ہوا یہ کہ چونکہ افغانستان ایسا خطہ ہے جس خطے کے اندر سب سے پہلے تو پھنسایا گیا روس کو، اور روس کو بڑے خاص طور پہ وہاں پر ایک موومنٹ چلی تھی جسے خلق پارٹی اور پرچم پارٹی کہتے تھے، انہوں نے پھنسایا۔ ہم نے خلق پارٹی اور پرچم پارٹی کے مقابلے میں بھٹو دور میں ہی گل بدین حکمت یار اور ان کو بلا کے ایک اسلامک جو ہے وہ ایک جسے کہتے ہیں نا افغانستان کو ثابت کیا کہ اس پورے ریجن کے اندر جو ہے وہ ہماری تحفظ کی نگہبانی کی کوشش کرے گا، اور ہم نے روس کو باقاعدہ وہاں ایک ذلت امیز شکست 88 میں جس دن 2 فروری کو یہ گیا ہے، اور اس کے اگلے دن آپ اندازہ کریں امریکہ سمیت تمام یورپ جاؤ بھاگ گیا، اور پھر رہ گئے لڑائی مار پٹائی والے لوگ، اور لڑائی مار پٹائی جو ہے وہ 7-8 سال چلی، پھر طالبان کی گورنمنٹ آئی، طالبان نے ان کو 4-5 سال اکٹ رکھا، اور طالبان نے آپ اندازہ کریں کہ اس پاکستانی رجیم کو اس حد تک سپورٹ کیا کہ پہلی دفعہ ڈیورل لینڈ میں بھرجیاں لگیں، جو انڈیا کا طیارہ ہوا تھا، آپ سوچیں کہیں انٹرنیشنل لیول پہ اتنا سپورٹ کبھی کیا جاتا ہے جتنا کو طالبان نے اس رجیم میں زمانے میں سپورٹ کیا گیا تھا، لیکن اس کے باوجود جیسے ہی امریکہ بدلا ہمارا ملک بدنما بھی بدل گیا، اور ہم نے وہ 1,75,000 فوجی جو کبھی ایک زمانے میں ان کے ساتھ مل کے لڑتے تھے افغانستان، ہم نے اس بارڈر پہ لگا دیے، 3 ہم نے باقاعدہ وہاں پر اڈے دیے جہاں سے 57,000 دفعہ جو ہاتھ اڑے امریکن سوٹیز وہاں۔ اب یہ پورے کا پورا ٹریڈیشن دیکھیں، ادھر سے چلیں 1845 سے کابل کی جو ایلفنسٹن کمپنی کی شکست سے جا کے درمیان میں تھوڑی سی ایک وقفہ ہے دوستی کا، محبت کا، آپس کا، اس میں بھی آپ اندازہ کریں بوٹی پہ لڑائیاں شروع ہو گئیں، یہ اسلحہ آیا، کچھ پاکستان نے رکھ لیا، کچھ انہوں نے رکھ لیا، کچھ بک گیا، کچھ سارا کچھ ہوا، وہ جو وار کے اندر ہوتا ہے جیسے کچھ سارا کچھ، تو اس کے دوران پھر یہ آ گیا وقفہ۔ اب یہ کبھی بھی دوستی میں تبدیل والی صورتحال ہونی ہی نہیں تھی۔ اب پاکستان نے کچھ عرصہ تو اس ہنی مون میں گزارا طالبان، جو میں نے اس وقت کہا تھا نا، بنیادی طور پہ افغان کو نہ امریکہ سمجھا تھا، نہ روس سمجھا ہے، نہ یہاں کے لوگ سمجھے، انگریز بہت اچھی طرح سمجھا تھا، اس نے کہا تھا تم شاہ شجاع ہو یا تم دوسرے، تم لڑو، ہم دور سے جہاں کھڑے ہیں بس یہاں نہ اس کا ساتھ دیتے ہیں ہم، نہ اس کا ساتھ دیتے ہیں۔ شروع میں ساتھ دے کے دیکھ لیا انہوں نے، آپ دیکھیں قندھار کی جو فائٹ ہوئی ہے اس کے اندر انہوں نے ایک شاہ شجاع کا ساتھ دیا، دوسرے کا نہ دیا، ذلت میں شکست کے واپس آئے۔ انٹرفیئرنس کی جو تھی، اور وہ بھی انٹرنیشنل، اب اس وقت جو صورتحال بنی ہوئی ہے وہ یہ ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے اتنا عرصہ چونکہ ان کے ساتھ رہے ہیں، ان کے مہاجرین یہاں پر آئے ہیں، ہم نے ان کی مدد کی ہے، اور پھر بیچ میں ایک یہ بھی سمجھتے ہیں کہ ہم نے شاید طالبان کی گورنمنٹ کی بھی مدد کی امریکہ کے مقابلے میں، کیونکہ الزام ہم پہ آیا ہے، یہ بھی سارا کچھ بیچ میں ہے، تو ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہماری بھی مدد کرے گا۔ لیکن مدد کی صورتحال یہ ہے کہ آپ سوچیں کہ جب طالبان کی گورنمنٹ شروع میں آئی تو 1 سال بالکل کام تھا، یہاں پر سکون اطمینان تھا، سیٹلنگ شروع ہو گئی تھی، عمران خان کے زمانے کے اندر وہ سارا کچھ بلٹ اپ ہو گیا ہوا تھا، ان کو کہا تھا کہ لیکن یہ جو جہادی ہوتا ہے نا، خواہ وہ بیلجیم میں کروسیڈ والا جہادی ہو، خواہ وہ یہودی ہو جو کہ آپ اندازہ کریں کہ 60 بندے لے کے آیا تھا روتھ شیلڈ 1916 میں، اور سارے ارب پتی تھے، سارے گھر بار چھوڑ کے 5-5 بندے لے کے، یہ اس کو کوئی کام آتا نہیں ہے زندگی کے اندر، ایک ہی کام اس نے سیکھا ہوتا ہے، تو اس کو کوئی ورک میں یا تو لگاتے کسی اور طرف، یونٹس میں ڈال لیتے، کچھ اور کرتے، وہ پھر بکھر گئے، اب وہ بکھر جب جاتے ہیں تو پھر مختلف لوگوں کے ہاتھ چڑھتے ہیں۔ اب اس وقت 2 گروپ ہیں جو بہت اہم ہیں، داعش اور ٹی ٹی پی۔ اب وہ گورنمنٹ الزام لگاتی ہے کہ امریکہ نے ان کو باقاعدہ ہمارے خلاف پالا ہے، داعش کو اور اسلحہ دے کے گئے۔ ہمارے ہاں سے الزام لگتا ہے کہ ٹی ٹی پی جو ہے وہ اس کو طالبان نے پالا ہے داعش کو کاؤنٹر کرنے کے لیے، یا پاکستان کی اس کو کاؤنٹر کرنے، یہ ہے اصل کرکس۔ اس کے اوپر باقاعدہ آفر بھی ہوئی تھی کہ دونوں مل کے ہم اس کے اوپر کچھ کرتے ہیں، لیکن آپ سوچیں کہ جب تک یہ نیگوسیشن چیلنج، اگست میں پاکستان کا وفد وہاں پر موجود تھا، یہ جو تھا اپنا بیرسٹر جو تھا، اور ایمن زواری والا واقعہ ہو گیا، اور دیٹ واز دا بلو۔ یہ بیرسٹر سیف کابل شہر کے اندر موجود تھا جب یہ سب کچھ ہو رہا تھا،
یہ بالکل ویسے ہوا ہے کہ جیسے 2004 میں اس سے ہم نے وعدہ کیا، طالبان کا وہ جو تھا سب سے پہلا بندہ تھا، کور کمانڈر نے کیا، امریکن ڈرون نے اس کو قتل کر دیا۔ پھر بیت اللہ محسود کو ہم نے امن کی پری کہا، اس کو بقاعدہ بھار پہنائے کور کمانڈر نے، امریکہ نے ڈرون میں اس کو قتل کر دیا۔ پھر حکیم اللہ محسود نے۔ اب اس وقت اصل میں امریکہ کا ایک بنیادی ایم یہی تھا کہ 4,25,000 بندے جو وہ چھوڑ کے آیا ہے، یہی کافی ہیں افغانوں کو لڑنے کے لیے، مارنے کے لیے، جیسے باقی ملک میں فوجیں ہوتی ہیں، جیسے سوڈان میں ہے، جیسے مصر میں ہے، جیسے پاکستان میں ہے، جیسے باقی جگہوں میں، اپنے لوگوں کو کنٹرول کرنے کے لیے۔ لیکن وہ آپ کو، میں نے آپ سے کہا تھا کہ افغانستان میں ایسی فوج کریٹ کی ہی نہیں جا سکتی۔ ان کا ٹرائبل سٹرکچر اس قسم کا ہے کہ ایک آدمی اگر وہ تاجک ہے نا، اگر اس نے ایک پشتون کو مار دیا تو بے شک وہ امریکہ کی فوج کے اندر جرنیل بھی لگاؤ تو وہ اس کے قبیلے کو جا کے بدلہ لے گا کہ تمہارے قبیلے کے بندے نے میرے مارا، تو وہاں جا کے۔ تو اب پھر دوبارہ وہی کنفین ہے۔ اب فٹس آن دا گراؤنڈ چاہیے ان کو، اور ٹرمپ کی بہت بڑی خواہش ہے کہ ہم فٹس آن دا گراؤنڈ پہ قابو نہیں کر سکے تو پاکستان جو ہے وہ کسی حد تک اس کو، یہ ہے بیسک کانفلکٹ، اس میں پھنسے جی، ہوئے یہ بھی اور وہ بھی ظاہر بات۔ تو آپ یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ یہ جو تمام اس وقت ملٹری ایکشن ہمیں دیکھنے کو مل رہا ہے کسی اور کی اما پہ کیا جا رہا ہے؟ کافی عرصے سے ٹرمپ کیا ہی رہا تھا، دیکھیں اس نے پہلے کہا بگرام جو ہے یہ ہم نے واپس لینا ہے، اور بگرام ہم واپس لے کے، اس کے بعد سے دیکھیں نا پاکستان کے اندر پھر سارے دھماکے شروع ہوئے، پاکستان کے اندر پاکستان کی فوج کے اوپر حملے شروع ہوئے، سارا کچھ ہوئے۔ اب دیکھیں ایک طرف تو چلے آپ علاقہ ہے اس میں تو چلو ٹی ٹی پی ہے، پورا بلوچستان وہاں تو بی ایل اے ہے۔ اچھا بی ایل اے بالکل، اور بی ایل اے کا جو بارڈر ہے وہ کم از کم 60 سے 65% ہے۔ بی ایل اے والا بلوچستان کا جو بارڈر ہے افغانستان کا زیادہ ہے۔ یہ جو علاقہ ہے باجوڑ والا علاقہ ہے، یہ جو کم ہے پشتون تو، لیکن چونکہ الزام ظاہر بات ہے خوارج کا کہنا اور یہ ہے اصل میں بیسک کرکس جو ہے جی، اس ایک تاریخ۔ سوال، ایک پوائنٹڈ کویشچن لے لیں اور یا صاحب، پاکستان کا سیدھا سیدھا الزام ہے کہ افغان طالبان، تحریک طالبان پاکستان کو پناہ دے رہے ہیں، جبکہ افغان طالبان اس بات کو تسلیم نہیں کرتے۔ آپ کے نزدیک آخر مسئلہ کیا ہے؟ کیا افغان طالبان دیکھیے اس کا چاہتے ایک ہی حل نہیں ہے، اس کا کہ ایک ہی جی حل۔ سوال سنیں کہ اچھا سر، کیا افغان طالبان چاہتے نہیں کہ ٹی ٹی پی کے خلاف کوئی ایکشن ہو، یا پھر ان کے پاس یہ صلاحیت ہی نہیں ہے کہ ان کے خلاف ایکشن کر سکیں؟ 2 سال پہلے جو میری بات، ان کے پاس صلاحیت نہیں ہے۔ اس ہوں کی ایک بنیادی وجہ یہ ہے کہ جس بیٹل گراؤنڈ میں انہوں نے کام کرنا سیکھا ہے گوریلا کی، وہی وہ ان کے پاس بھی ہے۔ تو مقابلے کی چوٹ ہے نا، مقابلے پہ آپ ایک ہوں ریگولر آرمی سے تو لڑ سکتے ہو، اس کے پاس یونٹ ہوتا ہے، اس کے پاس سٹرکچر ہوتا ہے، ہیڈ کوارٹر ہوتا ہے، یونیفارم ہوتا ہے۔ جبکہ گوریلا جو ہے اس کے پاس نہ کچھ سٹرکچر ہوتا ہے، اپنے وہ میدان جنگ خود ایک تو یہ ان کے پاس بالکل سچی بات، انہوں نے 2 سال پہلے ایکسپٹ کیا تھا، اس نے کہا تھا ہم اگر ان کے خلاف ایکشن لینا شروع کیا تو ہم خود اڑ جائیں گے۔ اب وہ کیسے اس کو مینج کرتے ہیں، وہ کیا کرتے ہیں؟ اب ظاہر بات ہے ایک جگہ نظام اسلام آ گیا تو وہ چاہتے ہیں نا پورے پاکستان میں بھی نظام اسلام آئے، باقی جگہ۔ اب خود سوچے جس دن طالبان کا دفتر بنا تھا، القاعدہ نے اپنا دفتر آسام میں شفٹ کر لیا تھا، اور مولانا عاصم عمر جو تھے وہ جو تھے ہند کے، انہوں نے پتا آپ کو کہ جو ان کا جو رسالہ تھا وہ جو نکلتا تھا وہاں کا انڈیا افغانستان میں نکلتا تھا، وہ رسالہ جو تھا وہ غزوۃ الہند کے نام سے نکلنا شروع ہو گیا تھا۔ ٹھیک جس دن وہ جس دن کا ایگریمنٹ ہوا ہے 2019 میں جب ہوا، اس کے اگلے دن وہ شفٹ کر دیا تھا، اور وہ اس کو وہاں، تو وہ تب دین اسلام نافذ کرنے کے لیے پوری دنیا کے اندر وہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا، تو یہ جو کچھ ان کو دیا گیا تھا ٹاسک کہ تم نے یہاں پر ایک گورنمنٹ کو اتارنا ہے اور دین نافذ کرنا ہے، وہی ٹاسک ان کا ہے۔ اس لیے میرا خیال ہے وہ جی کیپیبل نہیں ہے، جب تک جی یہ دونوں مل کے نہیں کرتے یہ معاملہ حل نہیں ہو سکتا۔ جی، افواج پاکستان کا یہ کہنا ہے کہ افغان طالبان ٹی ٹی پی کو اسلحہ بھی فراہم کر رہے ہیں، تو آپ نے جیسے کہا کہ جی افغان طالبان کے پاس صلاحیت نہیں ہے کہ وہ ٹی ٹی پی کو روک سکیں، لیکن نہ روک پانا ایک بات ہے اور اسلحہ فراہم کرنا دوسری بات ہے، ان کی حمایت کرنا اور بات ہے۔ تو آپ کیسے دیکھتے ہیں کہ کیا افغان طالبان کے پاس جو ہے ٹی ٹی پی کے لیے ان کے وہ بیک بون بن کے ان کو اسلحہ بھی فراہم کر رہے ہیں، ان کو پورا لاجسٹک سپورٹ دے رہے ہیں؟ لیکن جب جنگ شروع ہو جائے گا پھر تو کچھ نہیں کہا جا سکتا، پھر تو کچھ اس بھی سے نہیں کہا جا جنگ سے پہلے ان پچھلے 3-4 سالوں میں سکتا۔ جو کوارڈینیٹڈ اٹیکس ہوئے ہیں، کیا نہیں سیف ہے ان کو میرا افغان؟ خیال ہے کہ وہ کیپبل انف تھے اس مسئلے کے اندر، کیونکہ وہ وہاں لڑتے رہے ہیں، ان کو یہاں بھی اسلحہ ملتا رہا ہے۔
جس زمانے میں آج کی تو ٹی ٹی پی نہیں پیدا ہوئی نا، 20 سال سے پیدا ہوئی ہے. اس وقت تو طالبان خود جنگ لڑ رہے تھے اور 50,000 بندہ مرا ہے پاکستان میں اس زمانے کے اندر. اس زمانے میں امریکہ تھا وہاں، حامد کرزئی تھا وہاں پر، اشرف غنی تھا وہاں پر. اس وقت کون ان کو اصلہ دیتا تھا؟ تو یہ پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ جو ہے اس پوری جو ہے سچویشن کو ریڈ کیوں نہیں کر پائی؟ کیا انہیں نہیں پتا تھا کہ افغانستان کا ٹرائبل کلچر کیا ہے، ان کی لائلٹیز کہاں پر ہے، کمی کہاں رہ گئی فوجی اسٹیبلشمنٹ سے اور جو بھی سیویلین قیادت تھی اس وقت کی؟ میرا خیال ہے شاید پریشر ہے اس وقت، کیونکہ بڑا عرصہ ہوں۔ انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کے سارے بیانیوں کو روکا ہے، اوائڈ کیا ہے کہ یہ جنگ نہ ہو، کسی نہ کسی سے بلٹ اپ نہ ہو. لیکن اصل مسئلہ وہی ہے کہ ہم ایران کے ساتھ جنگ نہیں چاہتے، ایران کے ساتھ تعلقات چاہتے ہیں، لیکن امریکہ کو جیسے نام پائپ لائن لے سکتے ہیں، نام ان سے پیٹرول لے سکتے ہیں. آپ خود سوچیں کہ میں جب چاغی میں ڈپٹی کمشنر تھا تو 13 روپے کا پیٹرول تھا باہر مارکیٹ میں، اور 4 روپے کا وہاں پر تھا. تو کتنا بڑا بیوقوف ہوگا نا کہ جو بندہ وہاں سے نہ لے. چاول جو ہے وہ دنیا پوری جو ہے ایران ڈیمانڈ کرتا ہے. میں ایران میں پوسٹڈ رہا ہوں. تو اس یہی حال اب افغانستان کا ہے. جب امریکہ میں لڑاتا تھا ہم لڑتے تھے، جب امریکہ نہیں لڑاتا تھا ہم نہیں لڑتے تھے. یہ ہمارا المیہ ہے، اور یہ بہت بڑا المیہ ہے. تو آج بھی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کچھ بھی ہو رہا ہے اس کے لیے امریکہ ذمہ دار ہے؟ دیکھیں، امریکہ آغاز کرتا ہوتا ہے، پھر جنگ جو ہے وہ دشمنی میں بدل جاتی ہوتی ہے. ڈونلڈ ٹرمپ سے پہلے جب امریکہ ہم نے جب شروع کیا تھا نا، تو پھر امریکہ کر کے چلا گیا، آگ لگا کے چلا گیا. پھر اس کے بعد اندر سے گروپ بننے شروع ہو جاتے ہیں، پھر وہ اندر سے جہادی بننے شروع ہو جاتے ہیں، پھر وہ حکومت گرفتار کرنا شروع ہوتی ہے. پھر آپ کو خود پتہ ہے کہ ہم نے 20 سال بھگتا ہے، اور کوئی ایک جگہ ایسی نہیں تھی کہ جہاں پر لوگ کھڑے نہیں ہوتے تھے اور افغانستان کا سپورٹ نہیں کرتے تھے. امریکہ تو دور ہو گیا ہوتا بہت وقت. پھر تبھی تو یہاں پاکستان کہتا تھا کہ یہ ہماری جنگ بن چکی ہوئی ہے. آج اب امریکہ اب چلا جائے گا، لیکن جنگ ہم بھگتیں گے اس کے بعد. ٹھیک ہے جی، بہت بہت شکریہ آپ کا. جنرل شرما کی طرف چلتے ہیں. میں چاہتا ہوں کہ پہلے افغانستان کے حوالے سے بات چیت ہو جائے. جنرل شرما، ہندوستان نے افغانستان کے حوالے سے جو پاکستان کا ملٹری ایکشن ہے اس کو کنڈیم کیا ہے، جبکہ طالبان کی جو سرکار ہے ان سے بات چیت بھی ہم نے اپنی طرف سے جاری رکھی ہوئی ہے. تو آج انڈیا اور افغانستان کے حالات کو کس طرح سے دیکھ رہا ہے؟ دیکھیں اروند، پہلے میں کچھ اضافہ کرنا چاہتا ہوں جو مقبول صاحب نے بات کی ہے. تحریک طالبان آف پاکستان اور جو پشتونز ہیں طالبان، وہ آئیڈیولوجیکل ٹوینز ہیں اور ایتھنک ٹوینز ہیں. ٹھیک ہے، یہ چیز ہمیں سمجھنی ہے. اس سائڈ پہ جو ہے انہوں نے ایک شریعہ جو ہے وہ امپوز کیا ہے، اور اس سائڈ بھی جو تحریک طالبان آف پاکستان کی بیسک شرط ہے کہ وہ ایٹ لیسٹ ان کے پی جو ہے آپ ایک شریعہ سسٹم کو امپوز کریں. دیٹ از فیکٹر ون. سیکنڈ فیکٹر، جیسے مقبول صاحب نے بولا، ایک ریونج فیکٹر ہے کہ آپ نے بڑے سلیکٹو طریقے سے کے پی ایریا میں، فاٹا ایریا میں ٹارگیٹنگ کی امریکن بیہاف کے اوپر. اس سے کولیٹرل ڈیمیج اتنا ہوا کہ ان کے اندر ایک وہ اور زیادہ غصہ ان کے اندر آ گیا، فیلنگ آف ریونج ہے وہ مینیفیسٹ کر رہا ہے. تھرڈ تھنگ جو ہے پاکستان کی ایک اوور ایسٹیمیشن ہے اس کی اپنی قابلیت کے بارے میں. جیسے گریٹ گیم کی بات کی، آپ دیکھیں پہلی گریٹ گیم 79 to 89 اینڈ دین فرسٹ فیز آف طالبان 1996، اس میں بھی پاکستان ایک پراکسی سٹیٹ بنا ان دا گریٹ گیم، امریکنز کے ہاتھ میں انہوں نے پلے کیا. پھر آپ دیکھیں جو دوسرا عرصہ آیا 2001 سے لے کے تقریباً 2021 تک، اس میں بھی پاکستان کی جو پالیسی رہی وہ ہے ہنٹنگ ود ہاؤنڈز اینڈ رننگ ود ہیئر والی پالیسی ہے، ڈپلیسٹی پالیسی رہی. اس کے بعد یہ جو نیو گریٹ گیم کی فیز ہے اس میں اگین ایک فلاڈ ایزمپشن تھی پاکستان کی کہ وہ افغانستان کو ان کی جو نیشنلزم ہے اس کو انڈر ایسٹیمیٹ کر کے وہ سوچیں گے کہ یہ جو پاکستان بولے گا، جس قسم کی سوورنٹی وہاں وہ امپوز کرنا چاہتے ہیں وہ امپوز کریں گے، وچ از ناٹ ایکسیپٹیبل. وہ اگینسٹ بیسک افغان ٹریٹ ہے. اوپر سے ایک کنٹینشس ایشو جو ہے، جو لائن کبھی مینٹلی ریکگنائز ہی نہیں کی پشتونز نے، اس لائن کو آپ فینسنگ کر رہے ہو آ کے، یو آر مطلب فورسیبلی اس کا جو سٹیٹس کو آپ چینج کر دیں. ٹھیک ہے،
And that was not even acceptable to Mullah Omar when Major General Babur had gone, and तब उन्होंने उनको रिक्वेस्ट किया कि आप इसको रिजॉल्व किए. उन्होंने बोला ये तो एक लोया जिरगा का इशू है. तो ऊपर से इतना एरोगेंस है पाकिस्तान स्टेट के अंदर कि उन्होंने जबरदस्ती एक न्यू नॉर्मल वहां पे क्रिएट करने की कोशिश की. पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट को उन्होंने बड़े तरीके से उसको दबाने की कोशिश की. तो नतीजा ये है कि आज एक जंग की हालात वहां पे पैदा हो गई है. ठीक है. रहा जहां तक इंडिया का ताल्लुक, अब पाकिस्तान पहले की तरह ही एक इंटरनल जो प्रॉब्लम उनकी बायलेटरल प्रॉब्लम तालिबान के साथ है उसको एक्सटर्नलाइज कर रहा है. यही चीज बलूचिस्तान में भी है, यही यहाँ पे है. अब आप इंडिया के रिलेशनशिप देखें अफगानिस्तान के साथ हिस्टोरिकली, आपकी एक सिविलाइजेशनल रिलेशन उनके साथ है. इनफैक्ट आप अफगानिस्तान में जाएं, वो बोलते हैं कि पर्शियन जितना लिटरेचर और रेपोजिटरी दिल्ली में है उतना काबुल में नहीं है. राइट. तो एक सिविलाइजेशन आपका स्टेटस है. पूरा हम एक ही कल्चरल स्पेस के एक हिस्सा रह चुके हैं. उसके बाद शुरू से जो जब ये तालिबान की गवर्नमेंट वहां से निकली तो हमने जो भी वहां $3 बिलियन वहां पे स्पेंड किए, और वो उसकी जो एक्सेप्टेंस है वो अक्रॉस द एथनिक स्पेक्ट्रम है. उसमें नॉन पश्तून पश्तून सब उसके बेनिफिशरीज थे. अब हमारे हवाले से जब हम अफगानिस्तान के ऊपर देखते तो हम उसको एज अ सेकंड बॉर्डर पाकिस्तान की तरफ नहीं देखते. दैट्स मोर ऑफ अ रेटरिक, बट वी आर लुकिंग दिस एज अ गेट वे टू सेंट्रल एशिया. हमारा यूरेशिया में क्या रोल रहेगा अगर अफगानिस्तान ईरान हमारे साथ नहीं है? तो ये जो चाबहार, जरांज, देलाराम या जो अफगानिस्तान की जो हमारी जो इन्वेस्टमेंट है, इट इज मोर टू हैव अ स्टेबल अफगानिस्तान so that we are able to access to Central Asia, जहां जो जियोपॉलिटिकल कंपटीशन है वो अनफेवरेबल इंडिया के लिए. तो अब जब पहले तो हमने तालिबान आए तो हमारे कुछ खदशात थे उनको लेके. एक तो ह्यूमन राइट्स का इशू था, विमेन का इशू था. फिर पहले का एक एक्सपीरियंस था कि दैट स्पेस वाज यूज्ड फॉर ट्रेनिंग सम एलिमेंट्स व्हिच वर एनिमिकल टू इंडियन इंटरेस्ट. तो जब आते ही उन्होंने ये कुछ हमें एश्योरेंसेस दे दी. फिर तीसरी चीज जो है, अगर हमने एड फनल करनी है अफगानिस्तान के अंदर, विच वाज ह्यूज, वैक्सीन्स थे, गुंदम था, मेडिसिन थी, वो किस तरीके से किसके हवाले से आप इन लोगों तक पहुंचाओगे? तो एक प्रैक्टिकल रियलिटी उभर के सामने आए इंडिया के कि यू हैव टू एंगेज विद तालिबान विदाउट रिकग्निशन. राइट. और उनसे हमने एंगेज किया. हमारा टेक्निकल मिशन वहां पे, उसके थ्रू जो है हम उनको वो बेनिफिट जो भी वहां देना चाहते हैं. ऊपर से इनके जो 2 मिनिस्टर्स अभी रिसेंटली इंडिया में आए, उसमें क्या बातचीत थी? वहां कोई कॉन्स्पिरेसी नहीं चल रही थी. वहां बेसिक ये चीज था कि किस तरीके से जो सिविक एक्शन प्रोजेक्ट वहां पे थे विच आर बेनिफिशियल टू कॉमन पीपल, उनको कैसे रिन्यू किया जाए. और मैं खुद उन डिस्कशंस में शामिल था विच आर क्लोज डोर डिस्कशन. और हमारा उनसे 2 ही सवाल थे. आके उन्होंने कुछ लेडीज को यहाँ सेग्रीगेट किया, हमारे मीडिया ने हल्ला बुल्ला बोल दिया, एंड बाद में उन्होंने लेडीज को इन्वॉल्व किया. सेकंड, हमारा उनसे ये क्वेश्चन था, भाई आप क्या सिक्योरिटी गारंटीज हमें दे रहे हो कि अगर हम वहां आए. जनरल साहब, ऐसी कौन सी सिक्योरिटी गारंटीज उन्होंने दी है कि क्या वो उन्होंने नहीं, उन्होंने बोला जहां भी इंडियन मिशन जो है आपके लोग सिविक एक्शन प्रोजेक्ट्स पे काम करेंगे, हम आपको वहां पे सिक्योरिटी देंगे. हमारे जितने भी कार्डर्स हैं, वी विल गिव यू अ फुल प्रूफ सिक्योरिटी. वही डिस्कशंस हमारी उन साथ. यहाँ कोई साजिश थोड़ी हो रही है कि आके हमने पाकिस्तान के ऊपर कैसे फ्रंट खोलना है. तो ये पाकिस्तान की बेवकूफी है कि रेदर देन एंगेजिंग डायरेक्टली विद तालिबान और उनके जो खदशात है, उनके जो कंसर्न्स है, उनको एले किया जाए. आप एक इंडियन फैक्टर लेके आ रहे हैं. और अभी मैं बहस सुन रहा था पाकिस्तान सामा टीवी के ऊपर. दे आर कमिंग आउट विद फैंसीफुल वर्ड्स. सम आर ऑफेंसिव बाय इंडिया, Israel, and from the backing of Pakistan, United States of America. आप मिनरल का तोहफा तो खुद लेके उधर जा रहे हैं, लंच आप उनके साथ खुद खा रहे हैं. ट्रंप रोज आपकी तारीफ कर रहा, आज भी ट्रंप आपकी तारीफ कर रहा है कि नहीं, यू हैव अ राइट टू डिफेंड योरसेल्फ. तो आप कहां से ये नेक्सस बना के आ रहे हैं इंडिया के अगेंस्ट? और ऑब्जेक्टिव, स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव्स आर वेरी वेरी डिफरेंट इन अफगानिस्तान
And basically, we want a stable Afghanistan so that we have an access to Central Asia, and we are not party to any of this. पाकिस्तान ने खुद ये बीज बोया है और उसकी फसल भी वो खुद ही काट रहा है. चलें जनरल साहब, ये तो बात हुई पाकिस्तान के हवाले से. लेट मी आस्क यू वन और टू क्वेश्चंस हियर. हमारा जो गिला अफगान तालिबान से है कि वो बच्चियों को स्कूल नहीं जाने देते, औरतों के हुकूक का सवाल है, ह्यूमन राइट्स का. तो इंडिया जैसा स्टेट जो कि अगर हम देखें हिस्टोरिकली वी वेर ऑलवेज ऑन द राइट साइड ऑफ हिस्ट्री, तो क्या वो सारी एश्योरेंसेस जो दुनिया अफगान तालिबान से मांग रही है, जो हम भी मांग रहे थे अरसे दराज तक, क्या हमने उन पर अब कॉम्प्रोमाइज कर लिया है और एक प्रैग्मेटिज्म का यही तकाजा है कि ठीक है भाई, वो जैसा करते हैं वैसा करने दें, हमारे लिए अच्छा है, एज लॉन्ग एज वो हमें पाकिस्तान के साथ हमारा अगर कोई इशू है वहाँ वो पाकिस्तान को कंडेम करें, तो दैट वी आर हैप्पी विद दैट. सी ये क्वेश्चन आप बड़े एक नैरो पर्सपेक्टिव से पूछ रहे हैं, ठीक है. जी जी, पूछना बनता है देयर वैसे इज मेरा. नथिंग जी जी. देयर इज नथिंग ब्लैक एंड व्हाइट इन दिस, ठीक है, कि मैं एक्सपेक्ट करूं एज एन इंडियन गवर्नमेंट की पाकिस्तान जो है, जो जैसे मैं सोचता हूं और मैं चाहता हूं वो वैसे बिहेव करे, तो वो हमारी खामख्याली है. They have their own beliefs that what role women should have in that society. But today's Taliban is not the same Taliban of 1994, 95. अगर आप देखें कितने पढ़े लिखे लोग उनके अंदर हैं, राइट, उनकी जो एंगेजमेंट, डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट वर्ल्ड से बहुत डिफरेंट है. हमें उन्हें टाइम देना चाहिए टू स्टेबलाइज द कंट्री. पहले वहां पे जो भूखमरी के इश्यूज हैं, डिजीज के इश्यूज हैं, इकोनॉमी के इश्यूज हैं, गिव देम टाइम. देन इंटरनेशनल कम्युनिटी ग्रेजुअली जो है उनको, वंस दे आर सिक्योर्ड देयर, देन ग्रेजुअली उनको ये असिस्टेंस दे एंड उनको समझाए कि यार आप अपने एक कंडीशन तरीके से, जो इस्लाम आपको इजाजत देता है. सऊदी अरेबिया में भी तो लेडीज पढ़ रही हैं, इंडोनेशिया में भी पढ़ रही हैं, पाकिस्तान में भी पढ़ रही हैं, मलेशिया में भी पढ़ रही हैं. तो क्या अफगानिस्तान ज्यादा मतलब कटर है सऊदी अरेबिया को लेके? तो कोई एक मॉडल बनाया जाए, टर्की का मॉडल बनाया जाए, उनको कन्विंस किया जाए, और उस तरीके से वो विद द पैसेज ऑफ टाइम दे कैन गिव मोर स्पेस टू women, and that is the only practical way forward, rather than putting a gun on their head. ये से कि नहीं जी, तो वो क्या खोल देंगे वो स्कूल? उन्हें अमेरिका की बात नहीं मानी तो हमारी मान लेंगे? तो फिर वो कौन सी ऐसी चीज़ है जब हमारे अंदर इतना ज़्यादा प्रैग्मेटिज्म आ गया है और हम ये समझते हैं कि अब वही तालिबान की हुकूमत है जो अफगानिस्तान को रूल करेगी, तो फिर हम उन्हें तस्लीम क्यों नहीं कर लेते? तस्लीम देखे ऐसे थोड़ी होता कि मैजिक बैंड है, आपने चुटकी बजाई और तस्लीम हो गया. एक इंटरनेशनल एनवायरनमेंट है. पहले हमने वहां टेक्निकल मिशन खोला, उसके बाद उनकी मिनिस्टेरियल विजिट्स यहाँ पे आई, अब उसके बाद उनका एक सो कॉल्ड सफीर यहाँ पे आया हुआ है. अब प्रॉब्लम थी कौन सा फ्लैग लगाया जाए, उसके ऊपर कुछ थे. एटलीस्ट दे हैव अ तालिबान हैव अ रिप्रेजेंटेटिव इन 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 इंडिया टुडे. पहले तो देखिए सऊदी अरेबिया ने उनको रिकॉग्नाइज किया था, उसके बाद उनको रिकॉग्नाइज पाकिस्तान ने. सऊदी अरेबिया ने क्यों नहीं इस दफा रिकॉग्नाइज किया अभी तक, या पाकिस्तान ने? आपसे पहले उनसे ये सवाल पूछे ना. इंडिया तो तब भी बहुत लेट था. हम भी रिकॉग्नाइज करेंगे एट अ पॉइंट इन टाइम when we get certain guarantees from Taliban regime that they are going to be a very responsible stakeholder in the international system. एंड उसके बाद हम देखेंगे. अभी इंडिया एक एक्सट्रीम से लेके दूसरी एक्सट्रीम पे, हाउ डू यू एक्सपेक्ट इंडिया टू सडनली बी मोर लॉयल देन द किंग एंड रिकॉग्नाइज तालिबान रेजिम? सही. आज से तकरीबन 4.5 साल पहले हम जब इसी प्रोग्राम में मिले और हमने बड़ी खुल के बात की, तो उस वक्त मैंने एक नुक्ता उठाया था, और वो ये था कि तालिबान के नज़दीक वो हिपोक्रेसी नहीं है जो पाकिस्तान के पास है, कि हिंदुस्तान के अंदर तो पाकिस्तान चाहता है कि एक सेकुलर हुकूमत हो, अफ़गानिस्तान के अंदर पाकिस्तान की ख्वाहिश है कि एक शरई जो है हुकूमत हो. अपने लिए ये इस्लामिक जो है रिपब्लिक इन्होंने बनाई हुई है. तो
तो तालिबान ने अब पाकिस्तान को ये बावर करा दिया कि भाई हम जो ख्वाब अपने लिए देखते हैं वही ख्वाब तुम्हारे लिए भी देखते हैं। तो कल को अगर पाकिस्तान में मान लें हम कि तालिबान स्टाइल तहरीक तालिबान पाकिस्तान अगर टेक ओवर कर लेता है, वैसे तो बहुत मुश्किल है, पाकिस्तान की फौज एक बहुत ही वेल ऑर्गेनाइज्ड डिसिप्लिन्ड फौज है, मगर फिर भी फॉरेन अजम्पशन हम ये कर लेते हैं, तो क्या वो वहाँ रुकेंगे? फिर वो हिंदुस्तान के अंदर भी चाहेंगे कि वही निज़ाम हो। तो फिर हमारा टेक क्या होगा? मैं तो ये समझता हूँ कि एक पॉलिसी में कंसिस्टेंसी होनी चाहिए एक मुल्क के, हाँ जी, कि यार अगर ये औरतों को नहीं पढ़ाते हैं तो हमारा इनसे कोई लेना-देना नहीं है। दुनिया के अंदर 200 मुल्क हैं, कितने ऐसे मुल्क हैं जिन्होंने यही प्रैग्मैटिज़्म शो किया है हमारे सिवा? और क्या क्या ये प्रैग्मैटिज़्म जो है कहीं हमारी इस वक़्त की जियोपॉलिटिकल ज़रूरत तो नहीं कि भाई वो जो कहते हैं ना इंडिया के अंदर टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर मैंने सुना बहुत से हमारे एंकर्स कह रहे हैं कि जी दुश्मन का दुश्मन दोस्त होता है। तो ये तो एक बड़ी छोटी सोच का मुज़ाहरा कर रहे हैं, अगर ऐसी बात है तो। जी, जनरल साहब। देखिए, ये जो निज़ाम मुस्तफ़ा आज के दौर में इम्पोज करना इवन इन अफगानिस्तान, इट इज़ अ पाइप ड्रीम। यस, दे कैन फाइंड अ हाइब्रिड सिस्टम जो बेसिक टेनेट्स ऑफ इस्लाम है उनको आप प्रिजर्व करके एक मॉडर्न स्टेट की तरफ उसको ले जाएं। वही इंटरनेशनल सिस्टम है, उससे हटके जो अगर काम करेगा तो वहाँ सर्वाइवेबिलिटी बहुत डिफिकल्ट है। इसी तरीके से पाकिस्तान इज नॉट सच अ पुश ओवर कंट्री कि सडनली सम मुल्लाज फ्रॉम समवेयर विल कम एंड टेक ओवर द होल कंट्री। ट्रू, आई That's एग्री। not practical, right? You may have a certain concessions hybrid system in certain areas where people have deep beliefs in this, right? As far as Hindustan is India is concerned, यहाँ का क्या मतलब? You think यहाँ का जो मुसलमान है वो क्या इस किस्म की जो शरिया और इस किस्म का निज़ाम है मुस्तफ़ा जो वहां पे वो दिखाने की कोशिश कर रहे हैं उसको एम्ब्रेस करने के लिए तैयार है? These are जनरल साहब no go kind बड़ा of, जी, जनरल साहब बड़ा these अच्छा are no आपने go. रिबटल दिया है, लेकिन उन तमाम तस्वीर और वीडियोज़ को भी ज़रा जाके हमें फिर से देखने की ज़रूरत है, इस वक़्त जो स्क्रीन पर भी मौजूद हैं, कि जब आमिर खान मुत्तकी दारुल उलूम देवबंद गए, तो वहाँ पे लाखों की तादाद में जो तलबा थे, उन्होंने उनका वेलकम किया। उनकी गाड़ी के ऊपर फूल बरसाए गए, फिर उनको दस्तार पहनाई गई और तो उससे मुझे तो देख के ये नहीं लगता कि हिंदुस्तान के मुसलमान के पास इस वक़्त ताकत नहीं है, ताकत होगी तो वो वही काम करेगा जो कि बाकी हम देख रहे हैं। मैं तो ये समझता हूँ कि जिस किस्म का ग्रैंड रिसेप्शन उन्होंने अफ़गानिस्तान के तालिबान की हुकूमत के फॉरेन मिनिस्टर को दिया है, इट सीम्स लाइक कि वो तो समझते हैं कि हाँ भाई, हमारे इंस्टीट्यूशन का दारुल उलूम देवबंद का सबसे प्राउडेस्ट कोई स्टूडेंट आया है हमारे आज कैंपस में, तो वो तो ये है, ये शख्स है। उससे पहले मुझे नहीं ख्याल कि कोई उस तरह का रिसेप्शन किसी भी शख्स को जो बाहर से आया हो, उसे हिंदुस्तान में मिला हो। खैर, ये मेरी नहीं नहीं, मैं ऑब्जर्वेशन इसके है। ऊपर रिबटल करना चाहता हूँ जी, एक, बिल्कुल जस्ट करें। गिव मी हाँ जी। मैं 30 भी सेकंड, बिल्कुल साथ में 30 ठीक। सेकंड, so that we should not draw a wrong conclusion हाँ, from optics. पहले आप ये सोचें कि हिंदुस्तानी गवर्नमेंट कोई बेवकूफ गवर्नमेंट नहीं है कि वो उनको वहां पे जाके विजिट का एक मौका दें और इस किस्म के ऑप्टिक्स का मौका दें। उन्होंने उनको ये मौका दिया। एक आप देखें जो इट इज एन एपी सेंटर ऑफ देवबंदी इस्लाम, वहां पे अगर एक आदमी आता है, एक पॉलिटिकल लीडर आता है वहां, उनके वो इमोशनल जो हैं वो उस किस्म के सेंटिमेंट्स हैं। इसी देवबंद ने आप देखें जो किस किस्म के फतवे जो हैं इंडियन इंडिपेंडेंस स्ट्रगल में दिए या बाद में दिए हैं, दे हाईली नेशनलिस्टिक फतवाज, राइट? अगर उन्होंने एक राउजिंग वेलकम एक मिनिस्टर को दिया जो who are adherents of Devbandi Islam, I think in Indian democratic system, we have enough cushions to absorb this kind of optics. So therefore, don't draw extreme conclusions out of that particular incident. नहीं ठीक है, आपका कहना भी अपनी जगह पे, लेकिन मेरे जैसे लोग जो कि इंडिपेंडेंटली चीज़ों को ऑब्ज़र्व करते हैं, वो ये कहते हैं कि भई, जब हुकूमत ने उनके लिए रेड कारपेट बिछाया है हमारी, तो वो देवबंद में बैठा मुसलमान सोचता है, ठीक है भई, मैं भी जाके अब गले लगा लेता हूँ। वो कहते हैं ना कि जब अब डर काहे का जब सैयाँ भये कोतवाल, हैं? तो वो बात है। पाकिस्तान के हवाले से मैं ये कहूँगा कि देखें जी, ये आपकी मिसकैलकुलेशन थी कि वो जो स्ट्रैटेजिक डेप्थ की आप बात करते थे, कि एक अरसे दराज से कि चलें जी, ये तो हमारा बैकयार्ड है, हम जैसे चाहेंगे वैसे
अफ़गानिस्तान को रन करेंगे थ्रू तालिबान, वो जो एक ड्रीम था वो शैटर हो गया। अगर यही अफ़गान तालिबान कश्मीर के अंदर आके जिहाद कर रहे होते, तो पाकिस्तान को कोई मसला नहीं था। लेकिन आज बड़ी हैरानी होती है, पाकिस्तान के टीवी चैनल्स पर हम देखते हैं कि जी, कहते हैं जी अफ़गान तालिबान बच्चियों को हुकूक नहीं दे रहे, औरतों को नहीं दे रहे, उन्हें कॉलेज में नहीं जाने देते, स्कूलों में तालीम नहीं लेने देते और ये वो। भाई वो जब आए थे तो आपने तो उनका वेलकम किया था। अब वो वही कर रहे हैं जिस मैंडेट को वो लेकर आए थे, और ऐसा तो है नहीं कि उनका जो मौक़िफ़ है वो कोई आपसे ढका-छिपा था। आप जानते थे कि वो पहले भी ये काम करते थे, वो आज भी यही कर रहे हैं। बस ये है कि इस दफ़ा उनका जो रुख है बंदूकों का वो हिंदुस्तान की तरफ नहीं है, तो इसलिए शायद आपके लिए वो मसला हो गया है। बहरहाल जो भी हो, पाकिस्तान ने हॉरिबली दे गॉट इट रॉन्ग देयर। उनसे बहुत बड़ी गलती हो गई, वो रीड ही नहीं कर पाए कि अफ़गान तालिबान जो हैं वो इस बार जब आए हैं तो किस सोच के साथ वो आए हैं। और ये बात औरिया साहब ने जो की, मेरे ख़्याल से ये भी ठीक है कुछ हद तक कि अफ़गान तालिबान को इस बात का थोड़ा-सा डर है कि अगर टीटीपी पे हमने एक्शन लिया, तो कहीं यही लोग जो हैं दाइश में जाके और ये जितनी भी आईएसकेपी और ये सारे इनके अंदर वो जाके शामिल ना हो जाएँ, हमारे लिए मसला ना बन जाए। दैट शोज़ कि उनकी ग्रिप भी वैसी नहीं है, जैसी होनी चाहिए थी, जितने बड़े वो दावे कर आए थे। तो उसके अंदर भी इनकंसिस्टेंसी तो है। बहरहाल आगे बढ़ते हैं नहीं, और इसमें थोड़ा-सा क्योंकि काफ़ी जी, जी। बिल्कुल और तरफ चल गई है। पहली बात तो ये है कि डल साहब ने बड़ी एक सिंपलिस्टिक किस्म की सूरत-ए-हाल पैदा की कल्चर रिलेशन के। कल्चर रिलेशन ज़ाहिर बात है हमसे क्रॉस करके वहाँ तक पहुँचे हुए हैं। ये बीच में पूरा पाकिस्तान का एरिया आता है, जहाँ अगर रंजीत सिंह भी हुकूमत करता है तो उसकी दफ्तरी ज़ुबान फ़ारसी होती है। और वो फारसी के शेर सुनता है, फारसी के शेर। तो ये ट्रेडिशन पूरी की पूरी शेख अली अजमेरी से लेके वहाँ तक वो चलती आई चली आई है, ये बात है अपनी जगह। जहाँ तक उनकी बात आपने देवबंद का उनको जो खासतौर पर चुनौती दी, वो आप बेसिकली अंडरस्टैंड नहीं करते बुनियादी तौर पर। देवबंद एक खास नुक्ता नज़र है जो कि इंडिया के अंदर बहुत कम है, जबकि बरेली जो है उसको मानने वाले बहुत ज़्यादा हैं। जबकि ट्रू। देवबंद के बाकी लोग हैं वो पाकिस्तान में उससे कई गुना ज्यादा हैं। बल्कि एक बंदा यहाँ से पढ़ के गया है, जबकि 99% लोग जो थे वो पाकिस्तान के मदरसों से उनकी लीडरशिप जब पढ़ के गई थी, जिनमें बनौरी टाउन था, जिसमें कोड़ा कटक था जी। तो एक बात तो ये है कि इतना आसान नहीं होता एक जगह इस्तकबाल हो जाए तो फौरन जनाब बंदूकें भी उठ जाएंगी और इनकलाब भी आ जाएगा और सब कुछ हो जाएगा। सबसे बड़ी बात जो इस वक्त समझने वाली ये है कि दोनों मुल्क जो हैं पाकिस्तान और इंडिया जो है वो दोनों वो ये बिल्कुल इस बात को मैं मानने को तैयार नहीं कि भारत को अगर अफगानिस्तान में मौका मिला है तो उसने किसी तौर पर पाकिस्तान की एक उसके मुखालफ एक जज्बात पैदा करने की कोशिश नहीं की, या पाकिस्तान को मौका मिला है अफगानिस्तान में तो उसने भारत के खिलाफ जज्बात पैदा करने की कोशिश नहीं की। ये हिस्टोरिक फैक्ट है और चला आ रहा है राइट फ्रॉम जब वली खान वगैरह जब यहाँ से करके गए थे, जब कोई मूवमेंट ऐसी नहीं थी, जब 74 में इंसर्जेंसी चल रही थी तो उस वक्त बाकायदा सपोर्ट किया जाता था और पाकिस्तान भी यकीनन करता है। तो ये एक ऐसी बरसगीर पाको हिंद के अंदर ऐसी रिफ्ट बन गई है राइट फ्रॉम बांग्लादेश अब तक, और इसमें आप अब बांग्लादेश को भी अब शामिल कर लें उसी के अंदर, कि इस सारे मामले के अंदर प्ले ग्राउंड जो है बन गया हुआ है पूरा इलाका, और दो ताकतें हैं और दोनों जो है वो एटमी ताकतें बन चुकी हुई हैं और दोनों के मफादात आप देखें। आप जरा सा इस तरह सा अगर टिल्ट करके यूं करके बांग्लादेश को ले जाएं तो आप हैरान रह जाएंगे, वहां पर भी ये चीजें बिल्टअप होती चली जा रही हैं। जहां तक तालिबान का तल्लक है, सऊदी अरब ने ठीक किया था, लेकिन अब तो रूस ने कर लिया, अब तो चीन ने कर लिया। अब मैं एग्रीमेंट पढ़ रहा था कि रूस और तालिबान का आपस में मुआहदा हुआ है अगेंस्ट वॉर ऑन टेरर। अब देखें हमारा टेररिज्म और है अब अमेरिका के साथ, रूस का और अफगानिस्तान का, तो ये ऐसी नेशन स्टेट की लड़ाई बन चुकी हुई है कि जिसके अंदर से कोई मजहब का परचम उठाता है तो कोई किसी और का परचम उठाता है, और ये ऐसा परचम है, ये इससे कोई बालाता नहीं। इंडिया भी इससे अब नहीं कह सकता कि हम जनाब 1925 की किताबें हमने झाड़ फूट के नहीं निकाली और हमने गोलवार करके वो सारी उसको चूम चाम के नहीं रखी हम दोबारा। हमारे साथ भी यही हो रहा है कि, और अफगानिस्तान के साथ, और अब तो जमात इस्लामी जो है वो बांग्लादेश के अंदर भी आ, तो इस पूरे रीजन को देखें भाई, आग के अलाव पे हम बैठ गए हुए हैं और बड़ा खौफनाक अलाव है, और जिसके जहाँ तंदूर होता है ना तो वहीं पर तपती है जमीन।
किसी और की ज़मीन नहीं तपेगी, ये है सूरत-ए-हाल। जी, जी। बिल्कुल, आपकी कुछ बातों से मेरा नहीं ख़्याल कि कोई ऐसा होगा शख़्स जो ना-इत्तेफ़ाक़ी रखेगा। यही कुछ हमें देखने को मिल रहा है। अलायंसेस बन रही हैं, बिगड़ रही हैं और हर मुल्क जो है, वो अपने इंटरेस्ट्स को पहले देखता है और उसके लिए उसे किसी को भी दोस्त बनाना पड़े, तो उससे कोई हिचकिचाहट नहीं होती।